बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अब से कुछ देर पहले 3 से 4 घंटों पहले पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक बहुत बड़ा ऑपरेशन किया और उस ऑपरेशन के नतीजे में दहशतगर्दों का टीटीपी का एक ऐसा कमांडर जिंदा हाथ लगा कि जो पाकिस्तान की किसी भी बड़ी प्रोविंस लेवल की दहशतगर्दी में मुलव्वस था और मास्टर प्लान था। अमूमी तौर पर क्या होता है, दहशतगर्द मारे जाते हैं। ये एक ऐसा दहशतगर्द कमांडर हाथ लग गया कि जो बिल्कुल जो है वो सारे राज अपने सीने में रखे हुए पाकिस्तान फौज के हाथ लग गया। अब चूंकि इतनी बड़ी कार्रवाई हुई, इतना बड़ा कमांडर पकड़ा गया जिसने इतने बड़े प्रोविंस लेवल के धमाके किए हुए थे, तो ये कैसे पॉसिबल है, कैसे मुमकिन है कि उस कमांडर के पकड़े जाने के ऊपर टीटीपी की तरफ से कार्रवाई ना होती। और उसी का एक रिएक्शन दिया गया है और रिएक्शन जो है वो इस वक्त बड़ा खतरनाक तरीके से सामने आया है। यानी उस रिएक्शन का अंदाज़ा आप यूं लगाएं कि बैक वक्त जो है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई हुई है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर से पकड़ा गया तो कार्रवाई पाकिस्तान के अंदर होनी चाहिए थी, अफगानिस्तान के अंदर क्यों हो रही है? और फिर इतने बड़े पैमाने पर कार्रवाई कि अफगानिस्तान के अंदर तो पूरी की पूरी मस्जिद को उड़ा दिया गया है और पाकिस्तान के अंदर जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर धमाके किए गए हैं। तो ये एक मुश्तरका जो म्यूचुअल इंटेलिजेंस का प्रोजेक्ट था और जिसने मिल के पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के ऊपर बैक वक्त धमाके किए, जिनकी टाइमिंग सेम थी, जिनका पूरा ऑपरेशन जो था वो इस वक्त इकट्ठे होने का मतलब ये था कि पाकिस्तान के अंदर जो हमारा कमांडर पकड़ा गया है उस कमांडर का जवाब हमने 2 से 3 ऐसी सूरतों में देना है कि एक तो हम पैगाम ये भी दें कि पाकिस्तान की अगर सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमारा कमांडर जो है वो पकड़ा तो उस कमांडर को पकड़ने के साथ जो है वो हम सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमला करके उसका जवाब भी दें। और दूसरी तरफ अफगानिस्तान के अंदर इस तरह का धमाका करना और इस नौयत की वहाँ पर कार्रवाई करना और उसमें पूरी मस्जिद के अंदर जो है वो सारे मामलात कर देना, वो एक बज़ाहिरी तौर पर इस चीज़ की तरफ एक्शन था कि इस वक्त चूँकि खुद टीटीपी 2 से 3 मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर तकसीम है और 2 से मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं उनके, वो एक ग्रुप पाकिस्तान के अंदर सरगर्म है और दूसरा ग्रुप जो है वो अफगानिस्तान के अंदर सरगर्म है। अब जब ये पाकिस्तान के अंदर जो सिक्योरिटी फोर्सेस, सीटीडी का डिपार्टमेंट और इंटेलिजेंस कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और यहाँ से मुख्तलिफ लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं और मुख्तलिफ कमांडर्स को मार रहे हैं, दहशतगर्दों को मार रहे हैं, खा वो बलूचिस्तान के हवाले से हो, वो पेशावर के हवाले से हो, किसी भी मामलात के हवाले से, तो उसमें किसी ना किसी जगह पे अफगान तालिबान की तरफ से भी सपोर्ट इस वक्त मिल रही है। चूँकि इनके इंटरकनेक्टेड जो सारे मामलात हैं वो अफगानिस्तान की सरजमीन से हैं, तो वहाँ से भी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स कुछ आती हैं। इस एक गुस्से का, इस एक बात का जवाब का हमला करने के लिए अफगानिस्तान के अंदर भी मामलात किए गए। दोनों हमलों के बारे में आपको तफसील मैं बता दूं। अफगानिस्तान के अंदर सूबा बदगीस के अंदर जुमा की नमाज के बाद मस्जिद के अंदर जो है वो धमाका हुआ है और इतनी इसकी जो है वो नोयत है, ख़तरनाक नोयत का धमाका हुआ है कि अब तक जो इब्तदाई हमारे पास मामलात आए हैं, मालूमात आई हैं, उसके मुताबिक मस्जिद के अंदर बेतहाशा शहीद हुए हैं और इंजरीज तो जो है वो काउंट ही नहीं हो रही है। बिल्कुल इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से कुछ 10 मिनट पहले की बात है कि अफगानिस्तान के अंदर ये धमाका हुआ है। तो अभी ये बिल्कुल इनिशियली सारी स्टेजेस के ऊपर चीज़ें हुई, लेकिन उसके साथ साथ सिर्फ यही नहीं है। मतलब आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस इस शिद्दत के साथ उनको धकेल रही है, पीछे मार रही है, तो उसी शिद्दत से आगे आपको रिस्पॉन्स भी देखने को मिल रहे हैं। इसके साथ साथ पेशावर में डेरा गाजी खान के करीब एक सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट थी, उस चेक पोस्ट के ऊपर हमला किया गया और उस चेक पोस्ट के ऊपर फायरिंग करके इंजरीज की गई हैं। वहाँ पर भी अहलकार जो हैं वो इस कदर इस वक्त ज़ख्मी हैं कि मुमकिन है
کہ ابھی ہمارے پاس کوئی ایسی خبر بھی پہنچ جائے کہ وہاں پر شہادتیں ہوئی ہیں، لیکن چیک پوسٹ کے اوپر باقاعدہ طور پر حملے کا پلان کر کے آئے گئے، اس کو ناکام کیا۔ جب وہ ناکام ہوا تو پھر جاتے ہوئے ان لوگوں نے فائرنگ کی، جس کے تبادلے میں جب پاکستان فوج نے اس کے اوپر فائرنگ کی تو ان میں سے ایک جو دہشت گرد تھا وہ زخمی ہو گیا، لیکن چونکہ وہ گاڑی پر تھے اور بڑا انہوں نے پورا اپنا پری پلان چیزیں کی ہوئی تھی تو وہ نکل گئے۔ البتہ پورے علاقے کو اس وقت CTD نے گھیر لیا ہے اور وہاں پر سرچ آپریشنز بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال کے اندر ایک چیز جو ابھی اس وقت ہمارے سامنے آئی ہے وہ تو یہ ہے کہ پاکستان سیکیورٹی فورسز اس چیز کو جو بار بار کہہ رہی ہے نا کہ یہ بھارت سے تربیت یافتہ ہیں، کسی ویل آرگنائزڈ آرگنائزیشن سے تربیت یافتہ ہیں، تو اس کو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جب حملہ کرتے ہیں، جب اٹیک کرتے ہیں، جب کوئی کارروائی کرتے ہیں تو وہ اتنی پروفیشنل ہوتی ہے، اتنی پروفیشنل لیول کی ہوتی ہے کہ اس کو کوئی چھوٹا موٹا دھرا نہیں کر سکتا، اس کو کوئی چھوٹا موٹا گروپ نہیں کر سکتا، اس کو کچھ ایسے لوگ نہیں کر سکتے کہ جنہوں نے صرف ہتھیار اٹھائے ہوں۔ دیکھیں اسلحہ تو جو ہے وہ اپنی حفاظت کے لیے کئی لوگوں نے رکھا ہوتا ہے، لیکن اس کو پری پلانڈ طریقے سے ویل آرگنائزڈ کر کے چیزوں کو کرنا، یہ ایک اچھا خاصا آرگنائزیشنل کام ہوتا ہے، جو اس وقت ان باتوں کا ثبوت ہے کہ پاکستان کے خلاف جو اس وقت لوگ کام کر رہے ہیں، جو تنظیمیں اس وقت کام کر رہی ہیں، وہ ڈیفینیٹلی پاکستان دشمن کے ہاتھوں تربیت یافتہ ہے۔ اور پاکستان کے اس خطے کے اندر سب سے بڑا دشمن کون ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ اب اس پوری صورتحال کے اندر جو اس وقت سب سے زیادہ خطرناک معاملات ہیں، سب سے زیادہ خطرناک جو صورتحال ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے وہ سینٹ کے اندر بھی آج ڈسکس ہوئی ہے۔ سینٹ کے اندر یہ بڑا کلیئرلی باضابطہ طور پر کہا گیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو حالات خراب ہیں، بلوچستان کے اندر جو حالات خراب ہیں، وہ تو چلو ایک سائڈ پہ، لیکن جن اسلامک مسلمان ممالک کو ہم اپنا برادر ملک کہتے ہیں، جیسے افغانستان ہے، جیسے ایران ہے، کچھ اور ممالک ہیں، وہ ہی پاکستان کو FATF سے باہر نکالنے میں مدد نہیں کر رہے۔ اب پاکستان نے 28 میں سے 27 شرائط جو ہیں وہ FATF کی پوری کر لی ہوئی ہیں، لیکن چونکہ ان مسلم ممالک کی طرف سے جو بردر اسلامک ممالک ہیں ان کی طرف سے FATF کے اوپر ووٹنگ اور پریشر نہیں جا رہا، تو پاکستان کو پھر بھی FATF سے باہر نہیں نکالا جا رہا۔ میں یہ کہتا ہوں اس تمام صورتحال کے بعد، ان تمام سینیریو سچویشنز کے بعد، اور سینٹ کے اندر باقاعدہ اس چیز کے اوپر بات کرنے کے بعد کہ ہم نے 28 میں سے 27 شرائط پوری کی ہوئی ہیں، پھر بھی ہمیں گرے لسٹ سے باہر نہیں کیا جا رہا، اس چیز کے اوپر میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پاکستانیوں کا سوچنے کا اور کچھ کرنے کا سب سے بہترین وقت ہے کہ دنیا آپ کو اس لیے کنارے لگا رہی ہے، دنیا اس لیے آپ کو دبا رہی ہے کیونکہ دنیا اس وقت جانتی ہے کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے، پاکستان کی آرمی وہ واحد آرمی ہے جو پوری دنیا کے اوپر اسلامی انقلاب لا سکتی ہے۔ اور اس اسلامی انقلاب کو روکنے کے لیے نہ تو کوئی مسلم برادر ملک جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے رہا ہے، اور اس کو روکنے کے لیے جتنی بھی پاکستان کے اوپر اس وقت پابندیاں اور پریشرز ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں۔ لیکن ان تمام صورتحال کے باوجود ہم انشاءاللہ اندرونی اور بیرونی جنگیں لڑتے رہیں گے، اور پاکستان کی طرف سے ضرور ہم ایسا کام کریں گے اور ایسی پالیسیز اور ایسی سچویشنز کریٹ کریں گے جو آج نہ صحیح کل صحیح، لیکن پاکستان سے انشاءاللہ دوبارہ پھر ہم تمام تر دشمنوں کا خاتمہ کر کے دنیا کے اوپر راج کرنے کا پلان بھی کریں گے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی واحد اور آسان طریقہ ہے ہمارے ساتھ کے بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔